बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त यूरोप के अंदर तकरीबन 23 मिलियन गैर मुल्की आबाद हैं। 23 मिलियन का मतलब 2 करोड़ 30 लाख। उसमें से तकरीबन 10 मिलियन को यानी 1 करोड़ लोगों के पास PR है। जब मैं PR की बात करता हूँ तो मुख्तलिफ ममालिक के मुख्तलिफ नाम हैं। इटली में कारता दी सोजोर्नो बोलते हैं या लॉन्ग टर्म रेजिडेंट परमानेंट बोलते हैं। तो मैं इसका मुख्तलिफ ममालिक मुख्तलिफ नाम, मैं इसको सिंपली तौर पे जब PR की बात करूँगा तो वो तमाम ममालिक की लॉन्ग टर्म रेजिडेंट परमानेंट की बात करूँगा या कारता दी सोजोर्नो की बात करूँगा। अब ये जो 23 मिलियन यूरोप के अंदर आबाद है, मैं उन लोगों को काउंट नहीं कर रहा जिनके पास यूरोपियन पासपोर्ट है, वो लोग ऑलरेडी यूरोपियन शहरी हैं। 23 मिलियन खालिस्तान जिनके पास यूरोपियन पासपोर्ट नहीं है, वो दूसरे ममालिक के पासपोर्ट होल्डर हैं। अब ये जो 10 मिलियन जिनके पास PR है, ये लोग एक मुल्क से दूसरे मुल्क में मूव ऑन होते हैं। और अगर आप देखें तो मेजॉरिटी लोगों की जो है वो स्वीडन या इसके अलावा जर्मनी की तरफ मूव होती है, क्योंकि पहले जो इंग्लैंड का ऑप्शन था वो ख़त्म हो गया है। तो मेजॉरिटी लोग स्वीडन और जर्मनी की तरफ जा रहे हैं। अब ये लोग बाकी कुछ ममालिक की तरफ भी जाना चाहते हैं। मिसाल के तौर पर अगर हम कह लें डेनमार्क कह लें या नॉर्वे कह लें या बेल्जियम कह लें या बाकी जो ममालिक, फ्रांस है, ममालिक हैं। लेकिन कुछ ममालिक के जो ज़ाब्ते हैं वो बहुत सख्त हैं, वो लोगों को अलाउ नहीं करते। अब कहने को तो इनके पास पूरे हकूक़ हासिल हैं कि इनके पास यूरोपियन शहरियों के बराबर हकूक़ हासिल हैं, मगर जब इम्प्लीमेंट करने की बात आती है तो इनके पास ये राइट्स मौजूद नहीं होते। पिछले साल यूरोपियन कमीशन ने एक सजेशन दी। उन्होंने कहा जी कि हम जो PR के रूल्स हैं, रेगुलेशन है, इनको हम चेंज कर देते हैं। PR किस तरीके से ली जाती है इस तरीक़ेकार को भी चेंज करते हैं। PR लेने के बाद जो फैसिलिटीज़ मिलती हैं इसको भी हम चेंज करते हैं। जो उनकी जो सजेशंस थी, जो तजावीज़ थी, वो गैर मुल्कियों के हक़ में बहुत अच्छी थी। मैं आपको सिंपली ये बताता हूँ कि जो पुराना कानून है PR का, इस वक्त जो मुख्तलिफ ममालिक में चल रहा है, वो भी यूरोपीय यूनियन के कवानीन के तहत ही चल रहा है। उसमें क्या क्या तजावीज़ उन्होंने पेश की, क्या क्या मॉडिफिकेशन होनी चाहिए। मसलन पुराना जो कानून था उसमें यह था कि 5 साल कंटिन्यूस आपके पास रेजिडेंट होना चाहिए एक यूरोपियन मुल्क में जिसमें आप काम कर रहे हो। उसके बाद आप मैक्सिमम एक दफ़ा 6 माह से ज़्यादा अरसा आप कंटिन्यूस मुल्क से बाहर न गए हो। मैक्सिमम 5 साल में आप 10 महीने से ज़्यादा उस मुल्क से बाहर न रहे हो। आपके पास अच्छी सैलरी या सोर्सेज होने चाहिए इनकम के। आपके पास उस मुल्क की इंश्योरेंस होनी चाहिए, आपकी प्राइवेट इंश्योरेंस होनी चाहिए, और आपने ज़बान का इम्तिहान पास किया हुआ हो। मेजॉरिटी ममालिक में इस वक्त ये शराइत लागू थी। अब जो यूरोपियन कमीशन ने जो पिछले साल तजवीज़ पेश की थी और उस तजवीज़ को फिर यूरोपियन पार्लियामेंट के अंदर ले जाया गया। मैं आपको सिर्फ ये समझाना चाहता हूँ कि यूरोपियन कमीशन एक समझ लें कि एक छोटी सी कमेटी होती है। वो कमेटी जो है वो तजावीज़ पेश करती है कि कौन सी हमने कानून साजी करनी है। वो कानून साजी यूरोपियन पार्लियामेंट में जाती है। यूरोपियन पार्लियामेंट को उसको अप्रूव करना होता है। उसके साथ ही जो यूरोपियन कौंसल्स होते हैं, ये समझ लें कि यूरोपीय यूनियन के अंदर जितने भी ममालिक हैं, हर मुल्क का एक रिप्रेजेंटेटिव उस कौंसल में बैठा होता है और उसको भी रेटिफाई करना होता है कि जो यूरोपियन पार्लियामेंट पास करने जा रही है। अगर दोनों में से कोई एक किसी चीज़ से पीछे हट जाए तो ये कानून यूरोपीय यूनियन के कानून मंजूर नहीं हो सकता। अप्रैल में यूरोपियन पार्लियामेंट ने कहा जी कि जो PR है इसके लिए जो मुद्दत है इसको हम 5 साल से कम करके 3 साल कर देते हैं, ताकि लोगों के लिए मजीद आसानी हो PR लेने के लिए। उसके बाद उन्होंने सेकंड नंबर जो ऑप्शन दिया, उन्होंने कहा जी PR लेने के लिए जो 3 साल की मुद्दत होगी, इस 3 साल की मुद्दत में वो ये नहीं कि हर मुल्क में वो 3 साल जाके गुजारेंगे। उन्होंने कहा अगर एक शख्स पहले जर्मनी में पढ़ रहा था और जर्मनी से मूव होकर वो उसको इटली में जा मिल गई, स्वीडन में जा मिल गई है, तो वो जर्मनी में रहने वाला जो उसका अरसा था वो भी काउंट होना चाहिए। इसी तरह उन्होंने कहा जी जो बंदा जिस मुल्क में, यूरोप के मुल्क में रहा है, ख्वाह वो किसी भी तरीके से रहा है, वो अरसा उसकी PR के लिए काउंट होना चाहिए। हर मुल्क अपनी तरफ से अपने लिए जो अरसा बना रहा है उसको ख़त्म होना चाहिए। मिसाल के तौर पर उन्होंने कहा जी जो स्टडी करने के लिए आते थे, उसके बाद जो ट्रेनिंग करने के लिए आते थे, उसके बाद जो सीजनल वर्कर थे उनके जो टाइम किसी मुल्क में रहे वो भी टाइम काउंट होना चाहिए। उसके बाद उन्होंने कहा जी एक दफ़ा अगर आप PR बन जाए तो ये PR फिर उनके लिए तमाम यूरोपियन ममालिक के रास्ते खोले
کوئی یورپی ملک ان کو پابند نہ کرے کہ آپ ہمارے ملک میں آ کے کام نہیں کر سکتے. یہ تمام یورپین ممالک کو اس چیز پہ اتفاق کرنا ہوگا. بعض اوقات اب یہ ہوتا ہی ہے کہ جو یورپین ممالک ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ ہمارے یہاں آپ لیبر کی شارٹیج نہیں ہے اس لیے ہم آپ لوگوں کو نہیں لے سکتے. مثال کے طور پہ اٹلی والے پی آر والوں کو اپنے ملک میں کام کرنے کی اجازت نہیں دیتے. ہر سال وہ تقریباً 500 یا 1000 یا 1500 لوگوں کو اجازت دیتے ہیں کہ آپ کام کر سکتے ہیں، باقی کو نہیں کر سکتے. اس وقت جو میجارٹی لوگ جو ایکسیپٹ کیے جا رہے ہیں وہ سویڈن میں ایکسیپٹ کیے جا رہے ہیں، اور جرمنی میں جو جرمنی بڑی مارکیٹ ہے اس کو لیبر شارٹیج ہے. سویڈن کی جو مین پاور کمی کا شکار ہے ان کو بھی چاہیے، تو یہ پی آر والے یہ اپنے ممالک میں ایکسیپٹ کر رہے ہیں. لیکن باقی ممالک بہت زیادہ ایزیٹیٹ کرتے ہیں پی آر والوں کو لینے کے لیے. تو یورپین پارلیمنٹ نے کہا جی کہ یہ اوپن ہونا چاہیے اور ممالک جو ہیں وہ اس کو ان کو بلاک نہ کر سکیں، ان کی مرضی ہو وہ جہاں مرضی جائیں. اب ان یورپین پارلیمنٹ کے بعد جو کونسل ہے، یورپین کونسل ہے، جس میں ہر ممبر ملک کا ایک ایک نمائندہ ہوتا ہے، انہوں نے تھوڑا سا ڈیفرنٹ اپنا آئیڈیا پیش کیا. انہوں نے کہا جی جو یہ چیز ہے 5 سال والا قانون اس کو برقرار رہنا چاہیے، 3 سال اس کو نہیں کر سکتے ہم. پھر انہوں نے کہا جی جو دوسرے ممالک میں لگائے کہ ہم 2 سال کا جو عرصہ ہے وہ ہم کاؤنٹ کر سکیں گے، لیکن ہر کوئی کاؤنٹ نہیں کر سکے گا. صرف اور صرف یورپی یونین بلیو کارڈ ہولڈر کر سکیں گے، یا جو علی کوالیفائڈ امپلائمنٹ کے لیے جو یورپ کے اندر آئے ہوئے ہیں. یورپین بلیو کارڈ ہولڈر چونکہ ایک ملک میں اگر 2 سال یا 3 سال کام کرتے ہیں اس کے بعد موو کر کے دوسرے ملک میں جاتے ہیں تو وہ پچھلے ملک کا عرصہ بھی کاؤنٹ کر سکیں گے. یہ ان کی طرف سے تجاویز جو پیش کی گئی ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ جو ممالک ہیں وہ اپنے اپنے ملک کے اندر خود ذمہ دار ہوں گے، وہ لیبر چیک کر سکتے ہیں، یعنی کہ وہ نہ کر سکتے ہیں، اور ہم بھی کر سکتے ہیں کسی کو ملک میں لانے کے لیے. انٹیگریشن کے بارے میں کہہ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ پی آر ہولڈر کو ہر ملک میں گھومنے کا اختیار ہے، مگر کام کرنے کا اختیار ان کو نہیں ہے. کام کرنے کا اختیار صرف اس ملک کو ہے جو ملک کام دینا چاہتا ہے. اگر کوئی ملک ان کو جاب آفر نہیں کرے گا تو وہ اس ملک میں کام نہیں کر سکتے. اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ یورپی یونین کے جو پی آر ہولڈر یورپی یونین کے شہری کے مساوی حقوق ہیں، مگر یہ مساوی حقوق ان کے پاس جو ہیں وہ صرف ان کے اس ملک کے اندر ہیں جس ملک سے انہوں نے پی آر حاصل کی ہوئی ہے. اب یہ نہیں ہے کہ ایک شخص کے اٹلی کے پی آر لے کے وہ یورپی یونین کے مساوی حقوق وہ سویڈن یا جرمنی میں کہہ سکے. اس کو جو مساوی حقوق حاصل ہوں گے وہ صرف اٹلی میں حاصل ہوں گے. وہ سویڈن میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے پاس ای یو کا پی آر ہے اور اس پی آر کی بیس پہ میں یورپی یونین کے شہری کے برابر حقوق حاصل کروں گا، اس لیے آپ مجھے اس طرح ڈیل کریں. سویڈن یا جرمنی یا کوئی اور ملک اس چیز کو ایکسیپٹ کرنے میں انکار کر سکتا ہے. اب 2 مختلف ادارے ہیں، 2 مختلف تجاویز ہیں. اب ہوگا کیا کہ یورپین پارلیمنٹ اس کو مزید آسان کرنا چاہ رہا ہے، جبکہ یورپین جو کونسل ہے وہ اس کو کہتی ہے نہیں، اس کو کچھ لمیٹیشن میں آسان کرو لیکن اتنی زیادہ نہیں. اب یہ دونوں ادارے آپس میں بیٹھیں گے اور آپس میں گیو اینڈ ٹیک کریں گے، نیگوشیٹ کریں گے، اور نیگوشیٹ کرنے میں کچھ ایک دوسرے کی وہ باتیں مان سکتے ہیں. ابھی تک جو چیزیں سامنے آئی ہیں اس کے مطابق اگر گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے تو پھر بھی غیر ملکیوں کو یورپی یونین کے اندر فائدہ ہونے جا رہا ہے، نقصان ہونے جا رہا ہے، کیونکہ دونوں کی جو تجاویز ہیں وہ پہلے سے ریلیکس والی ہیں، پہلے کی طرح سخت نہیں ہیں. اب یہ قانون اگر دونوں کی نیگوسیشن کامیاب ہوگی تو جون 2024 میں یہ قانون نافذ ہو جائے گا. اس کے بعد تھوڑی سی زندگی لوگوں کی یہاں پہ آسان ہو جائے گی. میرے لیے دعا کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ، شکریہ.